अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। गाइस, उम्मीद है कि आप लोग खैर आफियत के साथ होंगे। आज की वीडियो में आप देखेंगे इंडियन हिंदू पंडित अनिरुद्धाचार्य भरी मजलिस में एक बात कहता है। वो कहता है कि इंसान के सबसे बड़े भगवान उसके माँ बाप होते हैं, जो कि बेवकूफ़ाना एक बात इसने की है। गाइस, ये वीडियो देखें और इसके बाद फिर इस बारे में सुनते हैं डॉक्टर जाकिर नाइक साहब इस्लाम की रोशनी में क्या बताते हैं। तो गाइस, आपने हमारे साथ वीडियो में एंड तक रहना है। वीडियो को लाइक भी करें, शेयर भी करें, और अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो वो भी कर लें। मैं भगवान माता पिता को मानता हूँ और उनके अंदर बैठा जो परमात्मा है वो अलग है, अलौकिक है। माँ बाप से बड़े कोई भगवान नहीं है, सत्य है। इसलिए दास माँ बाप की ही सेवा करता है। अल्लाह ताला फरमाते सूरह इसरा में सूरा नंबर 17 आयत नंबर 23 और 24 में कि अल्लाह को मानने के बाद सबसे बेहतरीन चीज़ है कि आप अपने वालिदैन की इज्जत करो और उनके साथ अच्छा बर्ताव करो, और अगर उनमें से कोई भी एक या दोनों ज़ईफ़ हो जाए उनको उफ तक मत कहो, लेकिन उनके साथ अच्छा बर्ताव करो और उनके साथ रहम दिली से पेश आओ, और अल्लाह से दुआ करो कि उन पर रहमत बरसाए, क्योंकि उनने तुम्हारी देखभाल की। यहाँ इतना अजीम दर्जा दिया गया है वालिदैन के बारे में। अल्लाह की इबादत के बाद वालिदैन से अच्छा बर्ताव करो। मैंने कहा अपनी तकरीर में सूरह लुक़मान में सूरा नंबर 31 आयत नंबर 14 और सूरह अहक़ाफ़ सूरा नंबर 46 आयत नंबर 15 में कहा गया है कि ए इंसानों, अपने वालिदैन से अच्छा बर्ताव करो। लेकिन फ़ौरन बाद सूरह लुक़मान सूरा नंबर 31 आयत नंबर 15 में कहा गया है, लेकिन अगर आपके वालिदैन जिद्दोजहद करे आपको किसी और की इबादत करने के लिए अल्लाह के अलावा, आप उनका कहना मत मानो, फिर भी उनके साथ हुस्न सलूक करो। इसमें कहा गया है कि अगर आपके वालिदैन जिद्दोजहद कर रहे, आपको शिर्क करने पे मजबूर कर रहे, तो आप उनकी बात मत मानो, लेकिन फिर भी उनके साथ अच्छा सलूक करो। अल्लाह ताला फरमाते सूरह निसा में सूरा नंबर 4 आयत नंबर 135 में, या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए मोमिनो, हक के लिए गवाही दो, अल्लाह के लिए, हक के लिए अल्लाह का साथ दो और गवाही दो, चाहे वो गवाही आपके खिलाफ हो, चाहे आपके वालिदैन के खिलाफ हो, चाहे आपके रिश्तेदार के खिलाफ हो, चाहे गरीब के खिलाफ हो, चाहे अमीर के खिलाफ हो। अल्लाह ताला फरमाते ए मोमिनो, ए मुसलमानों, हक का साथ दो, अल्लाह के लिए गवाही दो, चाहे वो आपके खिलाफ हो, चाहे आपके वालिदैन के खिलाफ हो, चाहे आपके रिश्तेदार के खिलाफ हो, चाहे अमीर के या गरीब के खिलाफ हो। मतलब अपने खिलाफ भी अगर हक की बात करे, अगर आपका नुकसान भी हो फिर भी हक की बात करो, अल्लाह का साथ दो। चाहे आपके वालिदैन के खिलाफ हो, अल्लाह का साथ दो। चाहे आपके रिश्तेदार का खिलाफ हो, अल्लाह का साथ दो। चाहे अमीर या गरीब के खिलाफ हो, अमीर के खिलाफ भी देना पड़ा तो अल्लाह के लिए अमीर के खिलाफ गवाही दो। ये तो मैं समझता था अमीर के खिलाफ, और अमीर के खिलाफ तो क्या हुआ, गवाही देना चाहिए। लेकिन जब एक तफसीर पढ़ा मुझे पता चला, जब अल्लाह ताला कहते अमीर या गरीब, हमारे जहन में आता है क्या अमीर के खिलाफ भी गवाही देंगे हम, लेकिन अमीर के खिलाफ तो देना पड़े तो दो। लेकिन अगर आप सोचते गरीब इंसान है, इसका कौन देखभाल करेगा, चलो मैं झूठी गवाही गरीब के फेवर में दूं, वो भी हराम है, क्योंकि लिखा है कि अल्लाह ताला दोनों की हिफाजत करते, चाहे अमीर हो चाहे गरीब हो। मतलब सिर्फ अमीर के खिलाफ मत दो, लेकिन गरीब के खिलाफ भी अगर देना पड़ा हक की गवाही, अब ये नहीं सोच सकते अरे गरीब इंसान है उसके साथ कौन है, तो मैं झूठी गवाही उसके फेवर में दो, उसके हक में दो। गलत है। झूठी गवाही गरीब समझ के देना वो भी गलत है, क्योंकि अल्लाह ताला सब का देखभाल करता है, चाहे अमीर हो या गरीब हो, काला हो या गोरा हो, औरत हो या आदमी हो। इस आयत से ये मालूम पड़ता है कि जो ईमान का दर्जा है, ईमान का भाईचारा, वो रिश्तेदारी के भाईचारे से कहीं ज़्यादा अफजल है। मैं अपने तकरीर को ख़त्म करना चाहता हूँ चंद मिसालों के साथ। कुरान मजीद में कई मिसालें हैं जिसमें हमें पता चलता है किस तरीके से हमारे पैगंबरों ने
ایمان کے بھائی چارے کے لیے رشتہ داری کی قدر نہیں کی. سب سے بہترین مثال ہے نوح علیہ السلام کی، جس کا ذکر آتا ہے سورہ ہود میں، سورہ نمبر 11 آیت نمبر 45 سے آیت نمبر 49 تک. اور ہمیں بیک گراؤنڈ پتہ ہے نوح علیہ السلام کے بارے میں کہ نوح علیہ السلام اللہ کے پیغمبر تھے. انہیں وحی آئی تھی کہ بارش ہونے والی ہے تو آپ ایک ناؤ بناؤ. وہ لوگوں سے پیغام دیتے، اکثر لوگ نہیں مانتے. ان میں سے ان کا بیٹا بھی نہیں مانتا، بولتا ہے بارش اس ڈیزرٹ میں، اس صحرے میں ممکن ہی نہیں، اور آ بھی گئی تو میں پہاڑی کی چوٹی پہ جا کے بیٹھ جاؤں گا، اتنا اونچا پانی تو آ ہی نہیں سکتا ہے. یہاں نوح علیہ السلام اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے وچن لیتے ہیں کہ یا اللہ سبحانہ و تعالیٰ آپ میرے گھر والوں کو بچانا. اللہ تعالیٰ وعدہ دیتے کہ میں تمہارے گھر والوں کو بچاؤں گا. پھر بارش آتی ہے. نوح علیہ السلام کے بیٹے وہ جاتے پہاڑی کی چوٹی پہ، اور بارش آتی ہے، پانی بڑھتا ہے چوٹی پہ بڑھتا ہے، اور ان کا بیٹا جب ڈوبنے آتا ہے وہ مدد کے لیے چلاتا ہے اپنے والد سے، نوح علیہ السلام سے. تو نوح علیہ السلام اللہ کی طرف دیکھ کے کہتے ہیں اور ان کو وعدہ یاد دلاتے کہ تو نے وعدہ کیا تھا کہ تو میرے گھر والوں کو بچائیں گا. اللہ تعالیٰ وہی نازل کرتے ہیں، تیرا بیٹا تیرا گھر والا نہیں ہے، تیرا بیٹا تیرا گھر والا نہیں ہے. مطلب ایمان کی جو بنیاد ہے وہ رشتہ داری سے کئی زیادہ عظیم ہے. تو اللہ تعالیٰ یہ فرماتے ایمان والے تیرے گھر والے ہیں، تیرا بیٹا تیرا گھر والا نہیں ہے. دوسری مثال قرآن مجید میں دی گئی ہے، جو پیغمبر اپنے والد کے خلاف جاتے، جہاں ہم جانتے ہیں کہ ابراہیم علیہ السلام کے والد مشرک تھے. اس کے والد ابراہیم علیہ السلام کو گھر کے باہر نکالتے تو ابراہیم علیہ السلام دعا کرتے اللہ سے اور کہتے کہ میں دعا کروں گا میرے خدا سے کہ تجھ پہ سلامتی نازل کرے. یعنی ان کا باپ ان کو گھر کے باہر نکالتا ہے، پھر بھی وہ اللہ کی عبادت کرتا ہے اور دعا کرتا ہے کہ میرے والد پہ رحمت برسا، کہتا ہے السلام علیکم. اور کئی مثال ہے، آپ پڑھیں گے سورہ تحریم سورہ نمبر 66 آیت نمبر 10 میں. یہاں مثال ہے بیویوں کی، لوط علیہ السلام کی بیوی اور نوح علیہ السلام کی بیوی، جن نے اپنے شوہر جو پیغمبر تھے ان کا کہنا نہیں مانا، پھر بھی جو پیغمبر تھے نوح علیہ السلام اور لوط علیہ السلام حق پہ رہے، توحید پہ رہے. دوسری مثال ہے سورہ تحریم میں سورہ نمبر 66 آیت نمبر 11 میں. یہ مثال ہے اس بیوی کی جو اپنے شوہر کے خلاف جاتی ہے، اور وہ شوہر اس وقت دنیا کا سب سے طاقتور انسان تھا، سب سے دولت مند انسان تھا. میں ذکر کر رہا ہوں بی بی آسیہ کے بارے میں. بی بی آسیہ کے بارے میں جو اہلیہ تھی فرعون کی، سورہ تحریم میں سورہ نمبر 66 آیت نمبر 11 میں بی بی آسیہ دعا کرتی اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے، یا اللہ یا رب تو میری ساری دولت لے لے، اس کے بدلے میں ایک گھر تیرے قریب مجھے جنت میں دے. فرعون کی بیوی جو سب سے طاقتور انسان تھا، جو طاغوت تھا، اپنے آپ کو خدا کہتا تھا، سب سے مالدار تھا، اس کی بیوی کہتی ہے کہ تو میری ساری دولت لے لے، اس کے بدلے ایک گھر دے جنت میں تیرے قریب. قرآن میں مثال ہے کہ والد نے اپنے غلط بیٹے کے خلاف گئے توحید کے لیے. مثال ہے کہ پیغمبر اپنے والد کے خلاف گئے، بچوں کے خلاف گئے، والد کے خلاف گئے. پیغمبر نے اپنے اہلیہ کے خلاف گئے صرف اللہ کے لیے. بیوی نے اپنے شوہر کے خلاف گئے صرف اللہ کے لیے. اس سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ ایمان کا بھائی چارہ، توحید کا بھائی چارہ، ایک خدا کو ماننا اور اس کی عبادت کرنا، یہ بھائی چارہ سارے بھائی چاروں سے اونچا ہے، اور یہ ایک ہی بھائی چارہ ہے جس سے سارے دنیا کے لوگ ایک ہو.